यूटिलिटी स्टोर्स ऑडिट के बाद खोल तो दिए, मगर स्टोर पर अशिया का कॉल पड़ गया। सब्सिडी पर मिलने वाला आटा और घी ताहाल ना पहुंच सका। फैसलाबाद के शहरी अशिया ना मिलने पर हुकूमत से नाला दिखाई दिए। फैसलाबाद में ऑडिट के बाद यूटिलिटी स्टोर्स तो खोल दिए गए, मगर यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की किल्लत बरकरार है। अशिया की किल्लत की वजह से शहरी परेशान। कहते हैं यूटिलिटी स्टोर पर सस्ती अशिया लेने के लिए आते हैं, मगर यहाँ से अशिया नहीं मिलती। खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। ਜਿਹੜੇ ਸਟੋਰ ਤੇ ਜਾਈਦਾ ਉਹ ਸਟੋਰ ਤੇ ਸਮਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਉਰਲੀਆਂ ਪਰਲੇ ਲੋਕਲ ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਾਨ ਖਰੀਦਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਵੇਖ ਲਓ ਕੀ ਕੀਤਾ। स्टोर से जाने में चीज़ महंगी होती है, जब मिलती भी नहीं, फिर और गांव में चले जाते हैं उसमें मिलती है, महंगी मिलती है। बहुत हालात खराब है। शाही चौक, मंसूर आबाद, निगेबानपुरा, मिल्लत रोड, सरगोदा रोड और डी ग्राउंड के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा और सब्सिडी पर मिलने वाला घी नायाब है। शहरी कहते हैं ओपन मार्केट से महंगी अशिया खरीदने पर मजबूर हैं। हुकूमत रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी है। पाकिस्तान में खुशहाली हो, शांति हो, आराम सुकून से जिंदगी गुजारे, ये तो नहीं बात है कि महंगाई हो रही, मजदूर थले जा रहा है, बड़ा लोग ऊपर जा रहे हैं, जिसके पास पैसा है उसका सब कुछ है। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की किल्लत से शहरी परेशानी में मुब्तला हो गए। शहरियों ने हुकूमत से अशिया की दस्तयाबी को यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। फैसलाबाद लायलपुर हाउस में मुस्लिम लीग नून सिटी यूथ विंग के अहदेदारान इस्लामाबाद जलसे के हवाले से लाहे अमल तैयार कर रहे हैं। पीटीआई एमपीए फिरदौस राय का कहना है कि डी चौक जलसे में वजीर आजम इमरान खान के साथ इजहार यकजहती के लिए फैसलाबाद से खवातीन की बड़ी तादाद पहुंचेगी। तहरीक अदम एतमाद में अपोजिशन को बदतरीन शिकस्त होगी। आपको बताएं, पीटीआई एमपीए फिरदौस राय का कहना है कि डी चौक जलसे में वजीर आजम इमरान खान के साथ इजहार यकजहती के लिए फैसलाबाद से खवातीन की बड़ी तादाद पहुंचेगी। इसी हवाले से मजीद जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी, इस वक्त मुल्क में जो सियासी दर्जा हरारत है वो काफ़ी अरूज पर है और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्लामाबाद में 27 मार्च को जलसे की कॉल दी गई है। तो इस हवाले से फैसलाबाद में तैयारियां कैसी जा रही हैं या कितनी बड़ी तादाद में फैसलाबाद की बिलखुसूस जो ख़वातीन कारकुनान हैं वो बाहर निकलेंगी और वज़ीर आज़म इमरान खान को सपोर्ट करेंगी, इसी पर मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ पीटीआई एमपीए फिरदौस राय साहिबा मौजूद हैं। मैडम, क्या कहना चाहेंगी, कप्तान को इस वक्त अपने सपोर्टर्स की भरपूर ज़रूरत है, तो किस तरीके से इज़हार यकजहती करेंगे आप लोग 27 मार्च को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप सबके आने का। आपने देखा नहीं खान साहब के 3 जलसे, मलसी का जलसा देखा, हाफजाबाद का देखा। ये देखें, हाफजाबाद में जो तादाद थी और मलसी में और लोगों के जज्बात थे वो काबिल दीद थे। और जो अपोजिशन इस वक्त अपना नारे लगा रही है कि हम इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म होगी या इस तरह की बातें जो करें, मैं समझती हूँ बिल्कुल गलत बोगस किस्म का एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। और इसके साथ साथ मेरा जो हर वक्त आपको पता है लाइजोन रहता है लोगों के साथ, पढ़े लिखे लोगों के साथ, अपने आम तबकों के साथ, उसमें अभी तक इमरान खान की उसी तरह से मकबूलियत है जैसे पहले दिन थी। आप इन चीज़ों को देखें, लोग समझदार हो गए हैं, लोग समझते हैं चीज़ों को। जो खान साहब ने कफ़ालत प्रोग्राम, उसके साथ सेहत कार्ड, उसके बाद किसान कार्ड, उसके साथ साथ बच्चों के जो बैतुल माल के हवाले से स्कॉलरशिप्स दिए गए हैं और उसके साथ साथ और बहुत से डेवलपमेंट फंड्स दिए गए हैं और फैसलाबाद आपके सामने सड़कें बन रही हैं, हर चीज़ बन रही है। तो क्या ख्याल है कि लोगों को ये समझ नहीं आ रही और लोग इतने नादान नहीं हैं कि वो कोरोना को भूल जाएं। मेरे साथ चलें उन इलाकों में जहाँ पे खुदा न खास्ता जिन लोगों के सरबराह घर के कोरोना की वजह से, जिनकी ख़वातीन कोरोना की वजह से इस दुनिया से चली गई। ये बताएं कि जलसे में, इस्लामाबाद जलसे में फैसलाबाद से अपोजिशन को बदतरीन शिकस्त होगी। उमैर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। फैसलाबाद मुस्लिम लीग नून यूथ विंग सिटी तंजीम का इजलास। पीटीएम लॉन्ग मार्च के हवाले से रैली इस्लामाबाद ले जाने के लिए अज़्म का इजहार किया। यूथ अहदेदारों को कारकुनान को मुतहरिक करने का टास्क सौंप दिया गया। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा।
जब बात की जाए मुस्लिम लीग नून यूथ विंग सिटी तंजीम का इजलास अभी आतिफ कसाना सिटी सदर की ज़ेर सदारत हुआ है और इसमें तमाम अहदेदारों ने शिरकत की है जो यूथ विंग के, और इसके अलावा पीपी वाइज जो यूथ विंग के सदर और जनरल सेक्रेटरी वो भी मौजूद थे और इसमें ज़िम्मेदारियाँ तफवीज़ की गई हैं। इस्लामाबाद जलसे को कामयाब बनाने के हवाले से टास्क सौंपे गए हैं अहदेदारों को कि जलसे में भरपूर अंदाज में यूथ विंग की शिरकत को यकीनी बनाया जाए। सिटी प्रेसिडेंट हमारे साथ मौजूद है। किसान साहब बताइएगा आज की मीटिंग का अहवाल। शुक्रिया अब्दुलरहमान, आपने देखा कि आपने हमारी यहाँ पर कवरेज भी की है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने माजी में भी हमेशा जब भी हमारी जमात ने बिलखसूस कायदे पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाशी साहब ने, शबाशी साहब ने और सदर मुस्लिम लीग पंजाब राना सनाउल्लाह खान साहब ने जब भी पार्टी के लिए किसी भी इवेंट पर कॉल दी है तो यूथ विंग फैसलाबाद सिटी के अहदेदारान ने हमेशा हर वर्ग दस्ते का किरदार अदा किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सैकड़ों की तादाद में ज़बानी जमा खर्च नहीं किया। हमने अपनी मदर लीग जो हमारी तंजीम है उसके शाना बिशाना अपने MNAs MPs टिकट होल्डर के साथ मिलकर उस इवेंट को कामयाब करने के लिए अहम किरदार अदा किया। अब बात रही क्योंकि फाइनल राउंड होने जा रहा है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में है और नियाजी के खिलाफ अदम एतमाद आ चुकी है। अब PDM ने मुश्तरका तौर पर लॉन्ग मार्च की कॉल जो काफ़ी अर्सा पहले दे रखी थी अब उसकी तारीख को तब्दील किया है क्योंकि इस्लामी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। उसको मद्देनज़र रखते हुए हम 25 जो मार्च को इंशाअल्लाह ताला फैसलाबाद से सैकड़ों की तादाद में अपने कायदीन के साथ शाना बशाना होंगे और इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद में जाएंगे और इस्लामाबाद तक में उस वक्त तक ठहरेंगे जब तक हमारे कायद हमें जाने का नहीं कहते और इंशाअल्लाह ताला जब जो जी का जाना ठहर गया और न्याजी को घर भेज कर रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला। और ये यूथ विंग के नौजवान आपने देखा है कैसे जोश और वल्वले के साथ मुतहरक हैं। इनका जोश और वल्वला पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की सलामती के लिए मियाँ मोहम्मद नवाज के साथ है। इस हवाले से अज़म का इज़हार किया गया कि एक बड़े भरपूर रैली के साथ इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा और 25 मार्च को यहाँ से अब्दुल रहमान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। महकमा बहबूद आबादी के बिल्डिंग डिपार्टमेंट को मिरासले लिखे किसी काम न आए। रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट महकमा बहबूद आबादी के इरासी के गिर्द बाउंड्री वाल तामीर न हो सकी। महकमा बहबूद आबादी के मुलाजमीन की रिहायशियों के लिए मुख्तस 8 मरला इरासी के गिर्द बाउंड्री वाल तामीर न कर सका। तफसीलात इमरान असलम से जानते हैं। जी इमरान बताइएगा। जी बिल्कुल, रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट महकमा बहबूदी आबादी की जानब से महकमा बिल्डिंग को लिखे मरासले किसी काम ना आए। महकमा बिल्डिंग ने ताहाल रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट महकमा पॉपुलेशन की जो ज़राई रकबा था ताहाल उसके गिर्द बाउंड्री वाल ना की जा सकी। रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की जानब से महकमा बिल्डिंग को मरासला जारी कर दिया गया है। मरासले में इस्तदा की गई है कि जल्द से जल्द महकमा जो पॉपुलेशन की जितनी भी बाउंड्री हैं उसके गिर्द जो है वो बाउंड्री वाल की जाए ताकि जो है महकमा रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जगह की निशानदेही कर सके। अगर हम बात करें तो उसमें से 8 मरले में से जो है 5 मरले ताहाद जगह जो है वो मुतनाज़े का शिकार है, जिसकी वजह से महकमा बिल्डिंग ताहाल महकमा पॉपुलेशन की जो अराजी थी उसके गिर्द बाउंड्री वाल करने में नाकाम हो चुका है। मुतअद्दिद बार महकमा बिल्डिंग को मरासले लिखे गए, मुतअद्दिद बार महकमा पॉपुलेशन की जानब से असिस्टेंट कमिश्नर को भी मरासले लिखे गए, लेकिन ताहाल जो महकमा पॉपुलेशन की जो ज़राई रकबा था ताहाल उसके गिर्द बाउंड्री वाल ना की जा सकी। अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। न्यूयॉर्क मोबाइल मार्केट में चोरी के बढ़ते वाकयात पर ताजरों में तशवीश की लहर। पुलिस और जिले इंतजामिया के अदम ताउन पर मोबाइल एसोसिएशन का हंगामी इजलास में किन किन उमूर पर तबादला ख्याल किया गया, इसी हवाले से मजीद बात करते हैं अब्दुल कदीर से। जी अब्दुल कदीर बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, न्यूयॉर्क में मोबाइल फ़ोन मार्केट में चोरी की बढ़ती वारदातों पर ताजरों के में तशवीश की लहर दिखाई दे रही है और मोबाइल मार्केट के जो तमाम तर दुकानदार हैं, ताजर हैं, उनका जो है वो हंगामी इजलास हुआ है और किन किन अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। हमारे साथ सदर मोबाइल एसोसिएशन मिर्जा तैमूर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा कि रोज़ाना की बुनियाद पर मोबाइल फ़ोन चोरी होने और इसके साथ साथ पुलिस की जानब से ताजरों को जो तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाना था वो नहीं किया जा रहा, क्या समझते हैं? जी, ये पिछले महीने के अंदर तकरीबन 4 से 5 वारदातें हुई हैं। हमने बंदे भी पकड़े, वो चोरों का एक ग्रुप है, उसको हमने पकड़ के पुलिस के हवाले किया। पुलिस फिर हमें आगे से FIR नहीं देती, हमें कहती है कि पार्टी के साथ आप डील करके मामले को रफा दफा कर लें। एक दफ़ा करते हैं, फिर दूसरी दफ़ा भी यही होता है, तीसरी दफ़ा पुलिस अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करती, पर्चा दे के उनको अंदर जेल में डाले ताकि ये हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम हो। दूसरी बात, पुलिस ने एक एप्लीकेशन दी हुई है ई गैजेट के, कोई भी मोबाइल सेल परचेज़ करें तो उसके ऊपर आप अपडेट करें।
ہم جب اس کو اپڈیٹ کرتے ہیں وہ ہمارے پاس پولیس ہمیں انفارم کرتی ہے کہ جناب یہ چوری کا موبائل آپ نے لیا ہے. ہمارے سے آتے ہیں, ہمارے بندوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, ایون کہ ہم ہی ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ موبائل ہم نے خریدا ہے اس بندے سے, یہ اس کی فوٹو ہے, یہ اس کا شناختی کارڈ نمبر ہے. جب ہم ہماری دکانوں سے آتے ہیں بلا کسی نوٹس کے اٹھا کے ہمارے بندوں کو اندر بند کر دیا جاتا ہے اور الٹا پیسے ڈیمانڈ کیے جاتے ہیں کہ اتنے پیسے دو, یہ آپ سے چوری کا موبائل برآمد ہو گیا. تو اس آپ دیکھیے کہ اور کون کون سے مسائل ہیں جن کو آج اجلاس میں ڈسکس کیا؟ جی بالکل, زیادہ تر جو مسائل ہمیں یہ ایک تو ای گیجٹ کی اپلیکیشن چل نہیں رہی ہے. پہلے تو یہ تھا کہ ای گیجٹ کرنے میں مسائل تھے, اب تو ای گیجٹ کی اپلیکیشن ہی چل رہی ہے. کس کو ڈسکس کیا گیا؟ مارکیٹ کے اندر ہمارے ڈیلرز کے ساتھ بہت زیادہ, کیونکہ موبائل بزنس اس طرح کا ہے, بہت زیادہ رننگ بزنس ہے, جس وجہ سے موبائل میں عبدالقدیر اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. پنجاب میں گندم کے بحران پر قابو پانے کے لیے محکمہ زراعت کی جانب سے گندم کی فصلات کی مانیٹرنگ مزید تیز کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اویس خان سے. جی اویس, بتائیے گا. بالکل, جنگ میں محکمہ زراعت کی جانب سے گندم کی پیداوار کو بچاؤ, اس کو بیماریوں سے محفوظ رکھنے کے حوالے سے اقدامات کا عمل جاری ہے. اس حوالے سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن میرے ساتھ موجود ہیں, بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا دیکھتے ہیں گندم کی پیداوار کو بچاؤ کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گندم ہمارا ٹیپل فوڈ ہے, پورے پاکستان کی فوڈ سیکورٹی ہے. اس کے لیے ہم نے شروع سے جو ہے نا اس دفعہ میگا پروگرام کیے, ایف ٹی پیز کیے, جگہ جگہ سیمینار کیے, اور جو ہے روڈ سائڈ پہ برجیاں بنائیں. تو ہمارا فرسٹ اسٹیپ تھا کہ ویرائٹی چینج کی جائے, ایسی ویرائٹیز استعمال کی جائیں جن میں بیماری نہیں آتی, اور ہم اس میں کافی کامیاب رہے. زیادہ زمینداروں نے نیا بیج خریدا. سیکنڈ اسٹیپ ہم نے سیڈ ٹریٹمنٹ کروائی. اگر تھوڑی سی دوائی جو ہے بیج کو لگ جائے نا, تھائفینیٹ 2 سے 4 گرام فی کلو گرام بیج, تو اس سے جو ہے بیماری نہیں آتی. وہ ہم نے اسٹیپ کروایا, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جھانگ میں کہیں بھی بیماری نہیں ہے. تو باقی جو ہے الحمدللہ ہم نے جو ہے اس کا اللہ پاک کو کریڈٹ دیں گے کہ اس کا کرم ہوا ہے کہ جو ٹیمپریچر ہے اور میسچر ہے وہ بیماری کے حق میں نہیں. اویس اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. اخوت فاؤنڈیشن کی جانب سے فیصل آباد پولیس اہلکاروں کو آسان اقساط پر گھر کے لیے قرضہ دینے کے لیے بریفنگ. فاؤنڈیشن کے سربراہ ڈاکٹر امجد نے سٹی پولیس آفیسر غلام مبشر میکن کے ہمراہ اہلکاروں کو بریفنگ دی. سٹی پولیس آفیسر کہتے ہیں ہر اہلکار کے لیے گھر کا خواب شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے. مزید جانتے ہیں طیب مقبول سے. جی طیب, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, فیصل آباد پولیس کے اہلکاروں کو آسان اقساط پر قرضہ جات دینے کے لیے نجی فاؤنڈیشن کے سربراہ آج ایس ایس بی آپریشن دفتر میں آئے اور انہوں نے پولیس اہلکاروں کو قرضہ جات کے حوالے سے بریفنگ دی. سٹی پولیس افسر فیصل آباد غلام مبشر میکن بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. سٹی پولیس افسر سے اس حوالے سے ہم مزید احوال جانیں گے. سر بتائیے گا کہ کس طرح قرضہ جات دیے جائیں گے اہلکاروں کو؟ آج ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب جو سربراہ ہیں اخوت کے, وہ پولیس کے آفس تشریف لائے اور پولیس ملازمین سے انہوں نے بات چیت کی اور ان کو آگاہ کیا کہ پولیس ملازمین کو قرضہ جات ان کے گھر بنانے کے لیے یا اس کے علاوہ دیگر مختلف شعبہ جات میں اس کا کیا طریقہ کار ہوگا. اور اس حوالے سے وہ پولیس لائن میں ایک کیمپ بھی لگائیں گے, اور پولیس ملازمین کی آگاہی کے لیے اس حوالے سے یہ خصوصی پیکج انہوں نے اناؤنس کیا ہے. تو اس حوالے سے ان کو, تاکہ ان کے کاغذات سارے بر وقت جو ہے وہ جمع ہوں, اور جو کوئی اپنا گھر بنانا چاہتا ہے تو اس کو انتہائی آسان شرائط پر قرضوں کی صورت میں اس کا اپنا گھر بن سکے. بالکل, جو نجی فاؤنڈیشن ہے اس کے سربراہ نے اس حوالے سے بریفنگ دی کہ آسان اقساط میں کس طرح اپنا گھر پولیس اہلکار بنا سکتے ہیں, اور اس حوالے سے 18 مارچ جمعہ والے دن پولیس لائن کر رہے تھے. شکریہ آپ کا. فیصل آباد میں ایگریکلچر یونیورسٹی انسداد منشیات سیمینار, طلباء و طالبات کی بڑی تعداد کی شرکت. سی ٹی او تنویر احمد ملک اور سینئر سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل کی شرکت. بچوں کو منشیات سے بچاؤ کے حوالے سے لیکچر دیے گئے. وقاص بیگ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانتے ہیں. جی وقاص بیگ, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد کے سینٹرل ہال میں بچوں کو انسداد منشیات کے حوالے سے جو ہے سیمینار کا انعقاد کیا گیا, جس میں پولیس افسران پروفیسرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس کے ساتھ ساتھ طلباء و طالبات جو ہے وہ بھی بڑی تعداد میں موجود رہے, جس میں بچوں کو یہ بتایا گیا کہ کس طرح سے آج کے دور میں منشیات سے جو ہے وہ بچا جا سکتا ہے, اور منشیات فروشی اگر کسی یونیورسٹی یا کالج کے اندر اس طرح کے معاملات دیکھیں تو اسٹوڈنٹس جو ہے اس سے اپنے پروفیسرز کو اور ٹیچرز کو آگاہ کر سکتے ہیں. سی ٹی او فیصل آباد نے بھی آج اس سیمینار میں شرکت کی ہے. سر جانتے ہیں, سر آپ یہ بتائیے گا
کہ آپ نے آج بچوں سے تفصیلی گفتگو بھی کی اس حوالے سے، تو کیا سمجھتے ہیں ہماری جو آنے والی نسل ہے جو یونیورسٹیز کے اندر زیر تعلیم ہے، ان کو کس طرح سے مکمل بچایا جا سکتا ہے منشیات؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دیکھیں، آج کا جو دور سوشل میڈیا کا دور ہے، اور ماشاءاللہ ہماری جو جنریشن ہے اب دیکھ رہے ہیں وہ اس حد تک کہ ویل ایکوپڈ ہے اس سوشل میڈیا کے انسٹرومنٹس کے ساتھ، تو یہ بہترین سورس ہے ہمارا اپنا میسیج ان تک پہنچانے کا، کیونکہ پھر آج کل جو تعلیمی ادارے ہیں اس میں آپ اکثر دیکھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے کہ وہاں پہ منشیات کا استعمال جو ہے وہ کسی حد تک وہ زیادہ سرایت کر رہا ہے، اور یہ ہے بھی ایک حقیقت اور ایک الارمنگ صورتحال ہے۔ تو اس قسم کے جو پروگرام ہیں، سیمینارز ہیں، اس میں صرف یہ ہے کہ ان کو میسیج پہنچانا ہے ان تک کہ آپ خدا خود بھی بچیں، اپنے کولیگز کو بھی بچائیں، اور آپ جو اپنا ٹارگٹ اپنے گھر سے لے کے آئیں، صرف آپ اپنی توجہ تعلیم پر دیں، اور ایسے ایلیمنٹ جو باہر سے پینیٹریٹ کر رہے ہیں، اور قانون بھی اس میں کوئی، میں بحیثیت ایس پی لالپور ٹاؤن میں نے آپریشنز بھی کیے ہیں یہاں پہ، اور ایسے ایلیمنٹ جو گرد و نما میں منشیات وغیرہ بیچتے تھے ان کو ہم نے کلا کما کیا ہے، اور یہ بیسیکلی جاگنے کی ضرورت ہے اور جگانے کی ضرورت ہے۔ بالکل جاگنے اور جگانے کی ضرورت ہے۔ سینٹرل جیل سے اصغر صاحب جو ہیں انہوں نے بھی خصوصی شرکت کی اس سیمینار میں، ان سے بھی پوچھیں گے سر، آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں بچوں میں جو ہے اپنے ایکسپیرینس شیئر کیے، اور کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے سوسائٹی کو جو ہے بالکل منشیات سے پاک کیا جا سکتا ہے؟ کیا اویئرنیس جو ہے وہ کافی ہوگی، یا اس کے علاوہ مزید جو ہے وہ بھی کچھ اقدامات کرنے ہوں؟ دیکھیں، جیسا کہ ہمارے جو آج یہ سیمینار ہوا ہے تو اس کا بنیادی مقصد بچوں میں اویئرنیس ہی لانا تھا، جس میں منشیات کے استعمال کے جو ہارمفل افیکٹس ہیں ان کی صحت پر، ان کے باقی ساری ڈیلی روٹین پر، تو وہ جب ان میں اویئرنیس آئے گی تو وہ اسے بچنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس قسم کے سیشن جو ہیں اور سیمینار جو ہیں ان کو فریکوینٹلی آرگنائز کریں، اور جیسا کہ جیل میں جو قیدی بند ہیں، جو منشیات کی لت کی وجہ سے وہاں پہ بند ہیں، تو ان کے حالات ان کو دکھائیں کہ اس کا الٹیمیٹ اینڈ کیا ہے۔ ہمارے یہاں بڑا انفارچونیٹ ہو گیا ہے کہ ہم جو بھی ہمارے سوشل ایولز ہیں، جو ایشوز ہیں، ان پہ ہمارے یہاں ڈیبیٹ نہیں ہوتی، ہمارے یہاں بات نہیں ہوتی، تو جب تک ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں گے تو ہم اس کا حل نہیں ڈھونڈ سکتے۔ اور جو ایک بات ہوتی ہے کہ حق الیقین، عین الیقین، علم الیقین اور حق الیقین، تو جب تک ہم ان کو ان کے ہارمفل افیکٹس نہیں دکھائیں گے تو بچوں میں وہ جو سینسٹیوٹی ہے وہ کریٹ نہیں ہوگی۔ تو میرے خیال میں یہ آج کا سیمینار بہت ضروری تھا، اور اس قسم کے مزید سیمینار ہوتے رہنے چاہیے۔ جی بالکل، اس قسم کے مزید سیمینار جو ہیں وہ ہوتے رہنے چاہیے۔ اس بات کا اعادہ کیا گیا ہے کہ مختلف یونیورسٹیز کے اندر جو ہے ایسے ہی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔